कल हमें जी तीन चीजों को पता चला। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले भी पढ़ ली है और अब इस वजह से पढ़ रहे हैं कि रिकॉर्डिंग शुरू है। कल हमने पढ़ा था जी कि अल्लाह ताला ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हमें कहा कि वला तक़ूलन्न लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गदन, कि तू किसी चीज के लिए, किसी चीज के बारे में ये मत कहे कि मैं उसे कल करने वाला हूँ, इल्ला अन यशा अल्लाह, मगर उसके साथ ये कहे कि अगर अल्लाह ने चाहा। दूसरी चीज हमने सीखी कि वज़कुर रब्बका इज़ा नसीता, जब तू भूल जाए तो अपने रब को याद कर। और वकुल असा अन यहदियनी रब्बी लिअक़रब मिन हाज़ा रशदा का तर्जमा। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कहें कि उम्मीद है कि मुझे मेरा रब इससे ज्यादा करीब भलाई की हदायत दे देगा। ये हमने जी कल किया। अब यह है कि कितनी देर ठहरे, अल्लाह ताला यहाँ बता रहा है वल्लबिसु वलबिसु फी कहफिहिम सलासता मियातिन, अलग कहा सलासा मियातिन सिनीना वज़दादू तिसा, यहाँ जी करते हैं। तो वलबिसु का तर्जमा क्या करेंगे जी डॉक्टर दाऊद भाई? पहले पढ़ चुके हैं ये वैसे, कैसर भाई बताएं। और वो ठहरे। हाँ जी, लाबिसु जमा है तो लाबिसा का मतलब होता है ठहरना, मुद्दत इसके अंदर होती है। वलाबिसु और वो ठहरे, फी कहफिहिम गार में, अपनी अपनी गार में, गार में, अपने गार में या अपनी गार में, सलासता मियातिन सिनीन। सलासा का सलास तर्जमा तो हमें आता जी, है, 300, सलासा। 3, अच्छा, सलासा तीन। मियातिन के मानी होते हैं 100, 100, 300। सिनीना जमा है सना की, 300 साल। सलासा मियातिन सिनीना का तर्जमा क्या हुआ जी? 300 300 साल, साल। 300 300 साल। साल। अब ये कुरान मजीद की फसाहत व बलागत है, या अरबी के अंदर भी ऐसा करते हैं। हालांकि अल्लाह ताला इसको इकट्ठा कर सकता था कि भाई, लेकिन अल्लाह ताला ने फसाहत व बलागत का ख्याल रखा। वज़दादू तिसा, और उन्होंने ज्यादा किए 9। और 9 क्या? 9 साल। 9 साल जी। और वो ज्यादा ठहरे कहेंगे 9 और साल। बस दादू तिसा का तर्जमा क्या करेंगे जी हम? और वो ज्यादा ज्यादा ठहरे ठहरे रहे 9 9 साल। साल। 9 साल। तो अब इसका पूरा तर्जमा है कि वो उस गार में 300 साल ठहरे और 9 साल, 9 साल ज्यादा किए, ये कर लेते हैं। ज्यादा अपनी जुबान का लफज है, बजाय इसके हम इजाफा करें या कोई और लफज, तो वज़दादू के अंदर ज्यादा हमारी जुबान का लफज है। ठीक है जी। जी सर। तो कैसर भाई से शुरू करते हैं। अगली जो आयत है वो डॉक्टर अपने प्रोफेसर साहब करेंगे। वलाबिसु से करें जी। वलाबिसु फी कहफिहिम, और वो अपनी गार में ठहरे, सलासा मियातिन सिनीना, 300 साल, वज़दादु तिसआ, और 9, और वो ज्यादा ठहरे 9 साल। और वो ज्यादा ठहरे 9 साल। मुश्किल नहीं है, अब तो पता चला कि कितनी मुद्दत वो ठहरे। 309 साल। 309 साल।
یہ بتایا کہ بھئی اللہ تعالیٰ چونکہ زیادہ جانتا ہے، زیادہ قریب مجھے ہدایت دے گا، یہ اسی کا آگے تسلسل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ تعداد ایگزیکٹ بتا دی کتنا عرصہ ٹھہرے، 309 سال یہ ٹھہرے۔ اب اس کے اندر جو چیزیں ہیں وہ مختلف تفسیروں کے اندر آئے گا، آپ نے اس کی طرف نہیں دیکھنا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی قمری سال ہوں گے تو وہ بنیں گے اپنا زیادہ بنتے ہیں، وہ 309 سال بنتے ہیں، اور وہ شمسی ہوں گے تو وہ 300 سال بنتے ہیں۔ کہ جب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ 309 سال ٹھہرے تو یہی ٹھیک ہے۔ آگے جی چلتے ہیں 26 آئے۔ 26 قل اللہ اعلم بما لبثوا، اب یہ اللہ تعالیٰ نے اپنا بیان دے کے اور اس کے اوپر مور بھی ثابت کیا ہے کہ ممکن ہے آپ کے ذہن میں کوئی اور مدت آئے، وہ سارے کے سارے غلط۔ قل اللہ اعلم بما لبثوا، ایک آگے میں پڑھنے لگا ہوں، لہو غیب السماوات والارض، بڑا آسان ہے۔ اب جو لفظ آ رہا ہے اس کا ذرا اچھے طریقے سے ترجمہ کرنا ہے، اس کے اوپر جن کے پاس مصحف ہے وہ نشان لگا لیں ورنہ یاد رکھیں۔ ابصر بھی واسمع، یہ لفظ ہے۔ تو ایک ہوتا ہے سمیع، ایک ہوتا ہے بصیر۔ بصیر کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ دیکھنے دیکھنے والا۔ والا۔ خوب دیکھنے والا، اسی سے ابصر من بنے گا، اس سے زیادہ دیکھنے والا۔ تو الابصار اسی کا مخفف ہے، ابصر بھی، سب سے زیادہ۔ ابصر بھی، وہ اس کا کتنا عمدہ دیکھنے والا ہے، یہ ترجمہ کیا بہت سارے لوگوں نے۔ کیوں جی؟ جی وہ اس کے بارے میں کتنا اچھا دیکھنے والا ہے، وَأَسْمِعْ، اور کتنا عمدہ سننے والا ہے۔ تو ہم بھی وہی ترجمہ کر رہے ہیں، ورنہ یہ بھی ساتھ ہے کہ وہ اس کے بارے میں سب سے زیادہ دیکھنے والا ہے اور سب سے زیادہ سننے والا ہے۔ پہلے کیا کیا تھا کیسر بھائی کو، آپ کو یاد ہو؟ جی میرے کیا خیال میں خوب ہے وہ دیکھنے والا۔ جی جی کیا خوب ہے وہ اسے، اب وہ دیکھنے والے کے بجائے بھی کر لیں اسے، اس کے بارے میں۔ جی جی ہاں جی، تو کیا اور کیا خوب خوب ہے ہے وہ اسے سننے والا۔ دیکھنے والا، واسمع، اور کیا خوب ہے وہ سننے والا۔ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تعریف ہو جائے گی۔ تو ذرا کر دیں ترجمہ، ابھی ہم نہیں کر رہے۔ ما لہم من دونہ من ولی، یہاں تو ہو گیا، ولا یشرک فی حکمہ، یہ اللہ کے بارے میں ہے، ولا یشرک، اور وہ شریک نہیں بناتا۔ اب ممکن ہے یہاں بھی آدمی کے ذہن میں آئے گا کہ یشرک کا مطلب ہے وہ شرک نہیں کرتا، نہ، یہاں ترجمہ کرے گا اللہ کے بارے میں ہے، ولا یشرک فی حکمہ، اور وہ شریک نہیں ٹھہراتا اپنے حکم میں، اپنے فیصلے میں، احدا، کسی کو۔ بہت عظیم آیت ہے جی، آیت کا حصہ۔ اب یہ پڑھتے ہیں قل اللہ، ترجمہ کریں۔ کہہ دیجئے کہ اللہ ہے، کہہ دیجیے کہہ اللہ دیجئے ہی کہ اللہ تعالی اعلم، خوب سب جانتا سے ہے۔ بہتر جانتا ہے، جانتا ہے، سب سے زیادہ جانتا ہے، بما لبثو، جتنی دیر وہ ٹھہرے، بما لبثو، جتنی دیر وہ تو ٹھہرے۔ کتنی دیکھیں۔ ورنہ ترجمہ بنتا ہے جو وہ ٹھہرے، جو چیز وہ ٹھہرے، تو یہاں بنے گا وہ مدت ہی ہے، تو جتنی مدت وہ ٹھہرے، آسان ترجمہ کریں گے۔ تو ترجمہ ذرا مل کے کرتے ہیں جی، قل اللہ اعلم بما لبثوا کا جملہ، کہہ کہہ دیجئے دے کہ کہ اللہ اللہ تعالیٰ تعالیٰ سب سے بہتر جانتا ہے کتنا عرصہ وہ ٹھہرے۔ کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ سب سے بہتر جاننے والا ہے جتنی دیر وہ ٹھہرے۔
लहू गैबुस्समावाति वल अर्द। तर्जुमा बड़ा आसान है। उसी के उसी के लिए है लिए है आसमानों आसमानों और जमीन के और गैब। जमीन का जी, गैब। उसी के लिए है आसमानों और जमीन के गैब या पोशीदा बातें, दोनों में से एक का इंतखाब करें। गैब का गैब ही करना है या पोशीदा बातें करनी है? गैब ठीक है। गैब ही ठीक है। गैब। गैब ठीक है जी। तो उसी के लिए है आसमानों और जमीन का गैब, यानी कि उसका गैब कदीम है, जब कुछ नहीं था तब भी वो जानता था, और जब कुछ नहीं होगा वो भी जानेगा, और जब है हमारी आंखों से वो चीजें गायब हैं, अल्लाह ताला जानता है। तो लिहाजा इसका तसलसल जो है वो कायम रखने के लिए कि वो कितनी मुद्दत ठहरे, अल्लाह ताला ने तो खुद वो काम करवाया हुआ था, हमारे लिए वो गायब है। लिहाजा अल्लाह को पता है कि वो कितनी देर ठहरे अपना असवाब कहफ वाले। 309 साल। 309 साल। 309 साल। उसके साथ जरा लिंक अप हो जाएगा। अबसिर बिही व अस्मिअ, कितना खूब है वो इसे देखने वाला, और कितना खूब है वो सुनने वाला। तर्जमा करें जी, अबसिर बिही व अस्मिअ। इतना कितना खूब खूब है है वो वो देखने उसे वाला। देखने वाला और सुनने वाला। जी, अब बसर से बसीर, बसर, अबसार ये हम पहले पढ़ चुके हैं। समी, समइहिम पढ़ चुके हैं उसे अस्मा। आगे अल्लाह ताला कहता है मा लहुम मिन दूनिही मिन वली, नहीं होगा उनके लिए उस अल्लाह के अलावा या उस अल्लाह को छोड़कर मिन वली, तर्जमा कोई, कोई कोई दोस्त। दोस्त। कोई दोस्त। दोस्त। तो तर्जमा क्या बनेगा जी, मालहुम, नहीं होगा नहीं उनके है। लिए नहीं नहीं है होगा उनके उनके लिए लिए मिन दूनी ही, उस अल्लाह को अल्लाह को, छोड़कर अल्लाह को उस अल्लाह छोड़कर को छोड़कर मिन वली, कोई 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 दोस्त। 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 कोई दोस्त। यह है जी सबक, बड़ा खूबसूरत। अमाल को भी देखने वाला है, सुनने वाला भी वो बस सबसे अच्छा है। और अगर वली चाहिए, दोस्त चाहिए, अब या क़यामत के दिन, जब जब भी, तो उसको छोड़ के आपका, मेरा या दुनिया का कोई दोस्त नहीं हो सकता। तो उनके लिए उस अल्लाह के अलावा कोई दोस्त नहीं। आगे अल्लाह ताला ऑथेंटिसिटी अपनी बता रहा है कि वला युशरिक फी हुक्म ही। तर्जमा मैंने पहले किया था, आप दोबारा दोहराएं। क्या तर्जमा किया था? वला युशरिक, और वो शरीक वो नहीं करता नहीं और वो करता शरीक नहीं अपने करता फी हुक्म ही, अपने अपने हुक्म में। हुक्म में। अपने हुक्म में। अरे हुक्म का मतलब फैसला भी होता है, ये ध्यान में रखिएगा। अपने हुक्म में अहदा, किसी एक को भी। किसी एक को भी। ये इतनी जबरदस्त आयत है कि वो साथी क्या में से तो कोई भी नहीं होगा, अल्लाह ताला ना करे, लेकिन ये है कि फैसला, हुक्म उस अल्लाह ताला का है। और अल्लाह ताला कहता है कि आप जिस जिस को भी पुकारते रहें, या वो काफिर जिस जिस को भी पुकारते रहें, मुशरिक जिस जिस को भी पुकारते रहें, अल्लाह ताला अपने फैसले में, अपने हुक्म में किसी को भी शरीक। नहीं नहीं करता। नहीं था। ठहरा। ये है जनाब अकीदा। इसके बाद अगर अल्लाह ताला की बात को चुटलाना है और कहना है नहीं नहीं हम तो उनको इसलिए मानते हैं कि वो हमारा ये काम करवा देंगे, नऊज़ बिल्लाह, अल्लाह को मनवा लेंगे। ओ भाइयों, अल्लाह को मनवाने की जरूरत नहीं है, अल्लाह के साथ हॉट लाइन पर बात करने की जरूरत है बस। क्यों जी? जी। बिल्कुल। ये समझने की जरूरत है कि हॉट लाइन मेरी और अल्लाह की, इसके दरमियान कोई बंदा नहीं, ना किसी ऑपरेटर की जरूरत है। मैं अपना अज्जो इनकसारी दिखाते हुए, अपने अल्लाह को अपना आका मानते हुए, अपने आप को गुलाम मानते हुए अल्लाह से दुआ करूं, अल्लाह से मांगूं, वो अपना फैसला जो भी सादर करेगा
उसके ऊपर आमन्ना व सद्दकना। जी प्रोफेसर साहब गाइड करें जी। जी 26 नंबर आयत। बेशक कह दो कि अल्लाह ताला आलम ज्यादा जानता है बिमा लबिथु कि वो जितना अरसा ठहरे, लहू उसी के लिए है गैबुस समावाति वल अर्द, आसमानों और जमीन के गैब, अब सिर बिही वो से खूब देखने वाला है, वह अस्मअ और खूब सुनने वाला है, मालहुम नहीं है उनके लिए मिन दूनही मिन वली अल्लाह को छोड़कर कोई दोस्त, वला युशरिक और वो नहीं शरीक ठहराता फी हुक्म ही अपने हुक्म में अहदा किसी एक को भी। जी करता कर लेंगे तो जरा आसान समझने में आसानी हो जाएगी। तर्जमा ठीक है, अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे आपको। जी। आगे जी अल्लाह ताला कह रहा है हक सच, वो क्या है? अल्लाह का कलाम। क्यों जी? जी जी। जी उसके अलावा बाकी जितनी चीजें भी हैं वो जनाब हक सच नहीं हो सकती। अल्लाह ताला कह रहा है कि वतलू, अमर है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, तू तिलावत कर। वतलू, तू वो तिलावत तिलावत कर। तिलावत कर। तू तिलावत कर। माँ, जी माँ का तर्जमा जो वो कुछ वो चीज जो, चीज जो वो कुछ चीज या वो चीज, तू तिलावत कर वो चीज। अब मजहूल जुमला है जी। ऊहिया इलैका मिन किताब रब्बिका, तो पहले करते हैं ऊहिया इलैका, जो जो तेरी तेरी तरफ तरफ वही वही किया गया है। किया गया। की गई है या किया गया है। किसमें से? मिन किताबी रब्बिका, तेरे तर्जमा रब उलट करना की है। किताब से। मेरे रब की किताब से। तेरे रब की किताब में से, तो तर्जमा जुमला बनेगा ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तू तिलावत कर जो कुछ तेरी तरफ तेरे रब की किताब में से तेरी तरफ वही किया गया। क्या जुमला बनेगा जी? वातलू मा उहिया इलैका मिन किताब रब्बिका। अरे तो नबी बिल सल्लल्लाहु अलैहि कर वसल्लम, तू वो चीज जो तिलावत तेरी कर तरफ वो वही चीज किया जो गया तेरी तेरे तरफ रब तेरे रब की वो किताब तेरे रब में की से वही किया गया। वही किताब किया गया, उसकी तेरी तिलावत तरफ। कर। तिलावत का मतलब हमने पहले समझा हुआ है कि जब तिलावत का मतलब ये नहीं है कि बगैर समझे अल्फाज को दोहराते जाना। तिलावत का मतलब है कि जब हम कोई लफ्ज आहद कहें, आहदा कहें, तो पता हो किसी एक को। वातलू कहें तो उसका मानी उसके पीछे हमारे ज़हन में आते हों। अरबी जुबान के अंदर चूंकि अरबों की जुबान है, उनके पीछे पीछे उसका मतलब आता रहता है। मतलब यह है कि जब भी कुरान मजीद पढ़ो तो कैसे पढ़ो जी? समझ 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 के पढ़े। समझ कर, समझ कर। जी अल्लाह ताला कह रहा है ला मुबद्दिला लिकलिमातिही। अब मुबद्दिल जी उसी तरीके से जैसे मुफलिह था ना, अब उसका लंबा लफ्ज हो गया जरा, मुबद्दिल। तर्जमा क्या होगा? डॉक्टर दाऊद साहब को मैं पूछूंगा। वो जी डॉक्टर। वो नहीं बदलने वाला। हाँ वो नहीं है, वो यहाँ है नहीं। मुबद्दिल, बदलने वाला बदलने वाला सिर्फ। तो ला मुबद्दिला, नहीं नहीं। कोई बदलने वाला। जी। ला मुबद्दिला, नहीं कोई नहीं कोई बदलने नहीं वाला। कोई बदलने वाला। नहीं कोई बदलने वाला। ली का तर्जमा सब मिलके लिए। उसके लिए। उसके लिए तो कालिमात कलिमा की जमा है, बातें कलमे। ही जमीर अल्लाह की तरफ जा रही है। ली कलमात को कालिमाती ही, उसके उसके कलिमात को, कलमात को उसके कलिमात को कोई बदलने वाला नहीं। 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 नहीं है। अगर बदलेगा तो वो खुद ही बदलेगा, चाहेगा तो उसको मंसूख कर देगा, चाहेगा तो उसकी जगह पे कोई और ले आएगा। दुनिया के अंदर किसी के अंदर ताकत नहीं है कि अल्लाह के कलिमात उसको किसी और तरीके से बदल दे। ऐसे ही है जी, बिला शुबह नहीं। ऐसे। बेशक बिलाशुबा।
आगे अल्लाह ताला कह रहा है, लफ्ज आ रहा है जी, वलन तजिदा मिन दूनिही, लफ्ज नया है जी, मुल्तहदा। मुल्तहदा निकला है लहद से। मुल्तहदा किससे निकला है? ये कैसे? अपने साथी मेरे साथ नए कौन कौन से हैं दाऊद साहब के अलावा? दाऊद साहब है और जिया साहब है जिया साहब हैं, अच्छा जी। और अब्दुल रऊफ साहब है। जी अब्दुल रऊफ साहब तो हमारे बुजुर्ग हैं ना, जी माशाल्लाह, पुराने। अच्छा जी, जियाउल्लाह मलिक साहब और डॉक्टर दाऊद साहब, आपने, मैं इसका जरा पढ़ने लगा, करने लगा हूं, बाकी साथियों को मुमकिन है पता हो। लहद क्या होती है डॉक्टर दाऊद साहब बताएंगे? कबर को ही कहते हैं। कब्र को कहते हैं, बिल्कुल ठीक है। जी लेकिन ये उस कब्र को कहते हैं कि जिस कब्र को खोद के उसके एक तरफ एक कछार सी बनाते थे, जिसको बगली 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 अपना का कहते हैं, जी क्यों जी? जी जी और उस बगली कहते हैं। बगली, हाँ जी, वो जो जगह थी उसके अंदर हम पहले मुर्दों को उस जगह पे अपना कर्क रख के, और उनको कहते थे लो भाई ये आराम की नींद सो जाओ, और आगे ईंटें लगा देते थे, बाकी वैसे भर देते थे। क्यों जी, ऐसे ही है? जी जी तो वो है मुल्तहदा से निकला। वलन तजिदा मिन दूनिही मुल्तहदा का मतलब होगा पनाहगाह। आगे मुर्तफिका भी आएगा, आराम गाह, मैंने पढ़ा था, रिफ्क से निकला है, वो आगे आएगा जी। तो वलन तजिदा का तर्जमा करें सारे मिलके। और तू तू नहीं हरगिज नहीं और पाएगा। कोई और और तू नहीं हरगिज पाए। हरगिज नहीं पाएगा। ये जो जुमले है ना, लफ्ज ला और लन के, उसको उसी तरीके से हम पढ़ा करें। वलन ताजिदा, एक है वलन ताजिदा और एक है वलन ताजिदा, पहले उसके वलन ऊपर जोर है। तू हरगिज नहीं पाएगा मिन दूनिही, अल्लाह उसको को छोड़कर। छोड़कर। उसको छोड़कर, उस अल्लाह को छोड़कर, मुल्तहदा जी, कोई पनाह का। कोई हाँ, बना जाना। नहीं, यहाँ होगा पनाह देने पनाह दिया देने वाला, मुल्तहदा, मुल्तहिद और मुल्तहद। मुल्तहदा पनाह देने वाला कहे, ठीक पनाह है जी। देने वाला, ठीक हो गया। जी, तू उस अल्लाह को छोड़कर किसी को पनाह देने वाला नहीं पाएगा। नहीं, हरगिज नहीं नहीं पाएगा, नहीं पाएगा। हरगिज नहीं पाएगा। मैं यकीन करें कि अकीदा अगर इस कुरान मजीद के मुताबिक बनाया जाए ना, तो आदमी शिरक की तरफ, कुफर की तरफ जाता ही नहीं। बस अल्लाह को गाइड मान ले, मुअल्लिम मान ले, उस्ताद मान ले, रब भी माने, आका भी माने, तो फिर इंशाल्लाह चलते जाएंगे, बेड़ा पार हो जाएगा जी। डॉक्टर दाऊद साहब, वतलु मा ऊहिया से लेकर मुल्तहदा। जी, वतलु मा उहिया इलैका मिन वतलू किताब। नहीं है, वतलू, वतलु वतलू वतलु मा जी। उहिया इलैका मिन किताबि रब्बिका, और तिलावत करो उसकी नहीं जो करो, तुम, नहीं कर, तू और तू तिलावत कर। तिलावत कर और तू तिलावत कर उस चीज की जो तुम्हारे रब की तरफ से किताब में तुम्हारे ऊपर वही किया गया। नहीं, दोबारा करते हैं, मेरे साथ करें, मेरे साथ करें। वतलु मा ऊहिया इलैका, इसका तर्जमा करें पहले। जी, और तू तिलावत कर उस चीज की जो तुम्हारी तरफ वही तेरी की गई। तरफ वही की गई, मिन जी, किताब रब्बिका, तेरे अल्लाह रब की तेरे रब की किताब में से। में से, ये है जी तर्जमा। तो जुमला आप बनाए। जी, और तू तिलावत कर उस चीज की जो तेरी तरफ वही की गई तुम्हारे रब की किताब में से। में से, ठीक है, आगे जी। ला मुबद्दिला लिकालिमाती, कोई भी जी, के कलमात को बदलने वाला नहीं। कोई भी वलन उस अल्लाह के कलेमात को बदलने वाला नहीं जी। वलन तजिदा मिन दूनी ही मुल्तहदा,
اور تو ہرگز نہیں پائے گا اس اللہ کے سوا کسی کو پناہ دینے والا۔ پناہ دینے والا جی۔ اب جناب ساتھی جو پرانے ہیں وہ یاد کریں کہ سورہ انعام میں، اگر میں بول نہیں رہا ہوں تو ہم نے پڑھا تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ افراد آئے، تو اس وقت جو کچھ سردار بھی آ گئے، تو سرداروں نے لفظ کہے، سرداروں نے کہا کہ بھئی جب تک یہ نہیں اٹھیں گے اس وقت ہم نہیں بیٹھیں گے یا ہم بات نہیں سنیں گے۔ تو جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ممکن ہے مطلب یہ چیز ہو کہ بھئی قرآن مجید کی اشاعت اور اسلام کی اشاعت کے اندر تو گرویدہ رہتے تھے، اور وہ دینا چاہتے تھے تھوڑی اہمیت ان کو کہ بھئی جو وہاں کے سردار ہیں، اور کہ بھئی کوئی بات نہیں، یہ تو میرے ساتھی ہیں، یہ بعد میں بھی کر لیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے اس بات سے روکا وہاں، جی یاد ہے سر، یاد ہے ساتھیوں کو جی؟ جی جی یاد ہے۔ اللہ بالکل یاد تعالیٰ نے کہا کہ بھی یہ جو تمہارے ساتھی ہیں، جو ایمان والے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی رضا کو چاہتے ہیں، یہ زیادہ قیمتی ہیں ان سے کہ جو ابھی باہر سے آئے ہوئے ہیں، تو لہذا ان کو ساتھ دو، محبت پیار کی بات۔ اب وہ ذہن میں رکھتے ہوئے ذرا اس کا کچھ حصہ یہاں آئے گا۔ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ جی ترجمہ، اب وقت ہمارے پاس 10 منٹ ہے یا 9 منٹ ہے؟ اچھا جی، وَاصْبِرْ کا ترجمہ بتانا ہے۔ اور تو وَاصْبِرْ صبر، کا ترجمہ ایک ذہن میں کیا ہے؟ اور تو صبر صبر کر، کر، اور صبر کر، اور دوسرا ترجمہ ہے محکم رہ، جمع رہ، جی جی جمع رہ، محکم رہ، تو یہاں دوسرا ترجمہ ہوگا وَاصْبِرْ نَفْسَكَ، جمائے رکھ اپنے نفس کو، وَاصْبِرْ نَفْسَكَ، اور تو جمائے رکھ جمائے رکھ اپنے آپ اپنے کو، نفس اپنے نفس کو، اور روکے رکھ اپنے نفس کو، یہ کہہ لیں جمائے رکھ کر لیں۔ صبر چونکہ ایک دل سے تعلق چیز ہے کہ ممکن ہے تکلیفیں ہوں اور اس کے لیے صبر کیا جائے، تو فاصبر کا ترجمہ دوسرا بھی ہے، تیسرا بھی ہے، جمائے رکھ، روکے رکھ، نیکی کے اوپر جمع رہ کے اوپر۔ فیض صاحب ٹھیک ہے؟ جی بالکل ٹھیک۔ اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے آپ کو جی۔ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ کا ترجمہ کریں جی آپ باقی ساتھی۔ اور اور تو تو اپنے نفس کو جمائے جمائے رکھ رکھ اپنے نفس تو اپنے نفس کو جمائے رکھ مع الذین، ان لوگوں کے ان ساتھ، لوگوں کے ساتھ، ساتھ، ان لوگوں کے ساتھ۔ کتنے پیارے اللہ کو لگتے ہیں کہ اللہ نے، وہ غریب بھی تھے یا جیسے بھی تھے، لیکن ایک چیز تھی کہ یدعون ربہم، جو پکارتے ہیں اپنے اپنے رب کو، رب کو پکارتے ہیں بالغداوتی، نیا لفظ ہے ساتھیوں کے لیے جی، غدا صبح کے پہر کو کہتے ہیں، غداواتی، تو غداتی، صبح کے وقت سب یہ غداتی ہے۔ جی، غداتی، ساری غداواتی نہیں ہے، ساری جی، اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے آپ کو۔ بالغداتی، تو غدن کہتے ہیں کل کی صبح کو جی، تو یہاں ہے بالغداتی، صبح کے پہر، والعشی سے عشاء نکلا ہے، ہمارے ذہن میں ہے عشاء شاید غروب جب طلوع ہو جاتا اس کے بعد، تو والعشی اور شام کے وقت۔ اللہ کا نیا جو اپنا ہے دن، وہ شام کے وقت سورج غروب ہونے کے بعد شروع ہو جاتا ہے، اس کو عشی کہتے ہیں، اور شام کے وقت۔ تو ترجمہ کیا بنے گا جی یہاں تک؟ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ، جلدی ذرا کیجیے گا، وقت کم ہے۔ تو اپنے اپنے نفس نفس کو کو جمائے رکھ، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو اپنے نفس کو جمائے رکھ مع الذین یدعون ربہم بالغداۃ والعشی، ان لوگوں کے کے ساتھ ساتھ وہ جو اپنے اپنے رب رب کو کو پکارتے صبح ہیں اور صبح کے شام کے وقت اور وقت شام کے پکارتے وقت۔ شام کے وقت جی، ان لوگوں کے ساتھ جو اپنے رب کو پکارتے ہیں، کہ وہ اگر میں کہوں پکارتے رہتے ہیں تو زیادہ خوبصورت آئے گا۔ اس کے اندر ترجمے کے اندر اس چیز کی ہمیں اجازت ہے جی کہ پریزنٹ انڈیفینیٹ ہوگا اور پریزنٹ کنٹینیوس، دونوں یدعونا کے اندر آتے ہیں۔
جو پکارتے رہتے ہیں اپنے رب کو بالغداتی والعشی، صبح اور شام شام کے کے وقت۔ وقت۔ اور جناب دوسری کیا ہے چیز زبردست، یہ ہمارا وتیرہ ہونا چاہیے، یریدون وجہہ، وہ اس اس کی ذات، اللہ کی کی رضا ذات کو چاہتے چاہتے ہیں ہیں۔ یریدون وجہہ، ترجمہ کریں جی۔ اور وہ اس اللہ اور کی اس رضا اللہ کی ذات چاہتے کو ہیں۔ چاہتے ہیں۔ اور وہ اس اللہ کی رضات کو چاہتے ہیں، رضا کو چاہتے ہیں، یہ بھی وجہ کا معنی ہے، وجہ کا مطلب ہوتا ہے چہرہ ویسے، ٹھیک ہے؟ تو وہ اس اللہ کی ذات، رضا، تینوں دونوں معنی ہے، چہرہ بھی۔ تو یہاں یہ ہے کہ چہرہ ہے تو وہ تو قیامت کے دن انشاءاللہ ہمیں بھی یہ ارادہ ہے ارادہ ہے کہ نہیں ہے جی؟ انشاءاللہ۔ بالکل انشاءاللہ۔ تو یریدون وجہہ کا ترجمہ کریں گے وہ اس اللہ کی کیا کیا تھا جی؟ اس اللہ رضا کی ذات، ذات کو رضا چاہتے ہیں۔ چاہتے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے ولا تعدو، مت پھیر، جی مت مت پھیر، پھیر۔ یا تدون تھا نا جی، تجاوز، تو یہاں ہے ولا تعدو عینا، عین ہوتا ہے ایک، اور عینا دو آنکھیں، اپنی آنکھوں کو مت پھیر، انہم، ان سے۔ ان سے۔ اب آگے ترجمہ تو تھوڑا سا مشکل ہے اس جگہ پر، یہاں ذہن میں رکھیے گا، اور میں جو کہہ رہا ہوں اس کو ذہن آگے اس جیم کی جگہ پر کر لینا ہے کہ ولا تعدو عیناک عنہم، تو ان سے اپنی آنکھیں مت پھیر کے، ترید زینت الحیات الدنیا، کہ تو دنیا کی زندگی کی زینت چاہے، ٹھیک ہے جی؟ جی۔ مطلب یہ ہے کہ ان سرداروں کو دیکھ کے دنیا کی زینت آئے گی، وہ احترام ان کا ہوگا، ممکن ہے۔ تو یہاں ہے کہ ولا تعدو عیناک عنہم، ترجمہ دوبارہ کریں ذرا جلدی میں۔ اور تو ان سے اپنی اور آنکھوں تو کو مت ان پھیر۔ سے اپنی آنکھوں مت کو پھیر تو ان مسلمانوں سے اپنی کہہ لیں، تو ان مسلمانوں سے اپنی آنکھیں مت پھیر، آگے کیا لگانا ہے کہ کہ تریدو زینت الحیات الدنیا، کہ تو دنیا کی زندگی دنیا کی کی زندگی کی زینت زندگی چاہے۔ کی زینت زینت چاہے، چاہے کہنا ہے، چاہتا ہے نہیں کہنا، رسول پاک نہیں چاہتے تھے، چاہے۔ آگے کیا ہے ولا تطیع، مت اطاعت کر، ولا تطیع، مت تو اطاعت اطاعت کر، نہ کر، اور مت اطاعت کر، مت حکم مان، من اغفلنا قلبہ، من کا مطلب ہے جس کا، جس کا اغفلنا ہم نے غافل کر دیا، قلبہ اس کا دل، دل، ان ذکرنا اپنے ذکر سے، جلدی جی، ولا تطیع، ترجمہ، اور اور تو تو مت اطاعت نہ کر، اطاعت کر، اور حکومت تو مان مت حکم مت مان، اطاعت، من اغفلنا قلبہ، جس کا دل، جس کا دل اس ہم نے شخص کا غافل جس کر کے دیا دل کو ہم نے جس کا دل ہم نے غافل کر دیا، غافل ان کر دیا ذکرنا اپنے اپنے ذکر ذکر سے۔ سے، اپنے ذکر سے، یعنی کہ وہ چاہتا ہی نہیں ہے، ہم نے اس کے ذکر کو غافل کر دیا اس سے، واتبع، اور اس نے پیروی کی، جس کا ذکر غافل کر دیا، واتبع، اور اس نے پیروی کی، اور اس نے پیروی کی، پیروی کی، ہواہو، اپنی اپنی خواہش کی۔ خواہشات کی، اپنی خواہش کی، ہوا نہیں ہے، اپنی خواہش کی، اور اس نے اپنی خواہش کی پیروی کی، وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا، اب فُرُطًا کا بھی لفظ آ رہا ہے جی، افراط اور تفریط، افراد فُرُطًا حد سے بڑا ہوا، پہلے ہم نے شاتتا پڑھا ہوا تھا، حد سے تجاوز کرنا پڑا تھا نا، جی پڑھا ہوا۔ جی اور یہاں فُرُطًا بھی اسی معنی میں ہے کہ جو ایک حد اللہ تعالیٰ نے لگائی ہوئی ہے اس سے زیادہ کر دینا، ایک حد اللہ تعالیٰ نے لگائی ہے اس سے کم کر دینا، اس کو کہتے ہیں حد سے تجاوز کرنا۔ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا، اور اس کا معاملہ حد سے تجاوز کیے ہوئے تھا۔ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا کا ترجمہ جی جلدی سے،
اور اس کا اور معاملہ उसका حد سے मामला تجاوز किए हुए था تجاوز बढ़िया हुआ جی اب کیسر بھائی جلدی سے ذرا وامرو فروتاکب کی طرف توجہ دینی ہے سب ساتھیوں نے دی وصبر نفسا کا وَاصْبِرْ نَفْسَكَ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے نفس کو جمائے رکھ مع الذین یدعون ربہم ان لوگوں کے ساتھ جو اپنے رب کو پکارتے رہتے ہیں بالغداۃ والعشی صبح کے وقت اور شام کے وقت یریدون وجہہ وہ اس اللہ کی رضا کو چاہتے ہیں یا اس کی ذات کو چاہتے ہیں ولا تعد عیناک عنہم اور تو ان سے اپنی آنکھوں کو مت پھیر کے ترید زینت الحیات الدنیا کہ تو دنیا کی زندگی کی زینت چاہے ولا تطیع من اغفلنا قلبہ اور تو مت پیروی کر اس شخص کی جس کے دل کو ہم نے غافل کر دیا ان ذکرنا اپنے ذکر سے واتبع ہواہ اور جس نے اپنی خواہش کی پیروی کی وقال اور اس اچھا نے دیکھیں ایسے صاحب یہاں جو ہے نا تُتے ہے پیروی نہ کریں اطاعت کریں کیونکہ اطاعت اور اتباع دونوں الگ الگ الفاظ استعمال ہوئے جی ہیں قرآن پیروی نہیں ہاں جی حکم مت مان یہ کر لیتے ہیں جی اطاعت اور یا مت حکم مان جی واتبع ہواہ واتبع ہواہ اس نے اپنی خواہش